जितनी बंदिशें, चाहे जितनी मुश्किलें हो, चाहे जितनी बंदिशें, चाहे जितनी मुश्किलें हो, चाहे जितनी बंदिशें, चाहे जितनी मुश्किलें हो, चाहे जितनी बंदिशें, हज़रते अब्बास का परिचय उठाया जाएगा, अब्बास का घर में सजाया जाएगा। राजू भाई वक्त काफी हो चुका है, प्लीज। मुझे भी अफसोस हो रहा है आपके जैसे पढ़ने वाले को कम वक्त देने का, लेकिन हम अपने उसूल के पाबंद हैं। मुँह बनाते हैं जो शाहे करबला के नाम पर, बनाते हैं जो शाहे करबला के नाम पर, मुँह बनाते हैं जो शाहे करबला के नाम पर, देखिए ये प्योर अहले सुन्नत वल जमात के लिए है। उनके चेहरों को जहानों में जलाया जाएगा, भाई रियाजुद्दीन साहब आपको कहने का हक है, हम नहीं कह सकते। वाह वाह। मुँह बनाते हैं जो शाहे करबला के नाम पर, बनाते हैं जो शाहे करबला के नाम पर, उनके चेहरों को जहानों में जलाया जाएगा, अब्बास का घर में सजाया जाएगा। एक शेर और पढ़ ले। सजाया जाएगा, आपके उजड़े हुए सीने के अंदर गिर रहे, जुड़े हुए सीने की तारीफ नहीं सकती। उजड़े हुए सीने के अंदर गिर रहे, आपके उजड़े हुए सीने के अंदर गिर रहे, आपसे क्या शाहिदी का गम मनाया जाएगा, जिंदाबाद भाई, वाह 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 वाह।
پھر سے پڑھیے بھائی. آپ کے اجڑے ہوئے سینے کے انداز بعد میں باسو بھائی کہیں گے کہ ہم نے زیادہ پڑھوا دیا. آپ کے اجڑے ہوئے سینے کے انداز آپ کے اجڑے ہوئے سینے کے انداز آپ سے کیا شاہدی کا غم منایا جائے گا. عباس کا گھر میں سجایا جائے گا. عباس کا گھر میں سجایا جائے گا. میرے ہر عرش ادا میں ہوگی ایسی روشنی. ہوگی ایسی روشنی. بھائی ہمارے حمود بھائی کہہ رہے ہیں اس شعر کو پھر سے پڑھ دیجئے. میرے ہر عرش ادا میں ہوگی ایسی روشنی. ہوگی ایسی روشنی. دوسروں کے گھر میں بھی اس کا اجالا جائے گا. عباس کا گھر میں سجایا جائے گا. عباس کا گھر میں سجایا جائے گا. المدد سجاد کہہ کر روند ڈالیں گے انہیں. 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 راہ ماتم میں جو کاٹ
राजू भाई, अब आपसे दरख्वास्त है, वक्त बहुत हो चुका है, अब दूसरे अंजुमन को हम कोई टाइम ही नहीं दे पाएंगे। आबिदिया वाले तैयार रहे क्षमा लेके। बाज दुर्जना की दर्द अंगेज मंजर कशी, अंजुमन आबिदिया रानी मंडी। फर्श गम पर आंसुओं के नूर से, फर्श गम पर आंसुओं के नूर से, कल्बे आसिफ फर्श गम पर आंसुओं के नूर से, आसिफ फर्श गम पर आंसुओं के नूर से, जिंदगी के आईने को जगमगाया जाएगा। हजरात, यकीन एक हफ्ते से मुझे नहीं नींद आ रही थी कि ऐसे सर्दी में जुलूस कैसे कामयाब होगा। मरहबा, जिंदा और सलामत रहे आप लोग। किसी भी प्रोग्राम को ऐसे सामीन नहीं मिले होंगे। हम आप लोगों पर जितना फख्र करें उतना कम है। और ये जनाब ज़ैनब की कनीज़ें इतनी ठंड में भी किस कदर मुस्तैदी से डटी हुई हैं। आप हजरात जिंदा और सलामत रहिए। लाखों सलाम और इस अंजुमन मातमी को जो यहाँ आती हैं और हमारे कमेटी के कारकुनान को मरहबा मरहबा। अंजुमन सफीर नासिरुल अज़ा कटघर कमाल अकबरपुर धीरे धीरे स्टेज की जानिब बढ़ रही है और उसके फौरन पीछे अंजुमन आबिदिया के अरकान के साथ ममदू ईरानी है और 5 ज़ुलजना की शबी है जो बरामद होगी। और उस मंजर के लिए हम यहाँ पर मौजूद हैं। कितना गिरिया किया हम लोगों ने जोड़ा जाए, आओ रूमालों के दामन को निचोड़ा जाए, रस्म बन जाए न तहरीक आजादारी की, ज़र्फ अगर सोया हुआ है तो झिझोड़ा जाए। रात के इस सन्नाटे में हम यहाँ पर मौजूद होकर बता रहे हैं कि जिक्रे शह मजलूम में हम जाग रहे हैं, आंखें ही नहीं सीनों में गम जाग रहे हैं। ऐ दुश्मने शब्बीर तुझे सोने न देंगे, ये सोच लो कागज पे कलम जाग रहे हैं। और ऐ फातिमा आए कोई सोता न मिलेगा, हम सब गमे सरवर की कसम जाग रहे हैं। इसी पैगाम के साथ हर अंजुमन हाय मातमी आई, रात ढल रही है। यकीनन ये वो मंजर है कि जब सुबह नमूदार होने वाली है, लेकिन हमने रात भर मातम किया, सुबह जाएंगे आराम के साथ सो जाएंगे। लेकिन जरा तसव्वुर करिए उस कोख जली माँ का कि जो रात भर हर रज़ादार के आंखों के आगे अपना रूमाल रखती होगी। और उसके बाद और तारीख में मिलता है कि जनाब फातिमा ज़हरा उन आंसुओं को लेकर इमाम हुसैन की खिदमत में जाती हैं और इमाम पूछते हैं अम्मा कहाँ गई थी? फातिमा कहती है बेटा मैं तुम्हारे अज़ादारों के पास गई थी। इमाम हुसैन कहते हैं ऐ अम्मा हमारे लिए क्या लाई? जनाब फातिमा ज़हरा कहती है ये चंद आंसू हैं जो तुम्हारे लिए लाई हूँ। इमाम हुसैन कहते ऐ अम्मा मेरे जख्मों पर रख दीजिए, बड़ा आराम मिलता है। हमारे आंसू इमाम हुसैन के जख्मों का मदावा है। हाँ ज़ादारों हमने गिरिया किया, अरे हमने सिर्फ कह दिया, लेकिन जरा तसव्वुर करिए कि जनाब सैयद सज्जाद का गम कैसा गम हो
جہاد اصغر ہوگا اور ایک جہاد اکبر ہوگا. جناب سید سجاد کہتے اے بابا یہ بتائیے جہاد اصغر کون کرے گا؟ امام حسین کہتے چھوٹا جہاد ہم لوگ کریں گے جو اپنی جان قربان کرے. جناب سید سجاد کہتے اے بابا بڑا جہاد کون کرے گا؟ امام حسین کہتے بیٹا بڑا جہاد جہاد اکبر تو کرے گا. ہمارے لاشوں کی درمیان ماں بہنوں اور پھوپھیوں کے سر سے جب چادر چھینی جائے گی یہ تیرا جہاد اکبر ہوگا. لاکھوں سلام اس ذات پر. ادھر لاش ادھر لاش، بابا کی لاش بھائیا کی لاش، ان لاشوں کے درمیان ایک شکر کا سجدہ ہے. اے پروردگار اگر اور کوئی گوہر ہوتا تو راہ کربلا میں قربان کر دیتے. امام سید سجاد کی تحریک کوئی منزل ہو نماز فراموش نہ کرو، صرف سجدے پروردگار. یہی تحریک ازاں، یہی تحریک کربلا. سماعت فرمائیں انجمن سفیر ناصر الازاں کٹ گھر کمال اکبر پور. انجمن عابدیہ کے ارکان سے گزارش ہے کہ شمع جلا لیں. انجمن سفیر ناصر الازاں نوحہ پڑے گی، اس کے فوراً بعد زلجنہ کی برآمد کی ہوگی. ممدو ایرانی صاحب تک اگر میری آواز پہنچ گئی ان سے گزارش ہے آمادہ رہیں. یا اسے الیکٹریشین سے گزارش ہے کہ وہ اپنی منزل میں پہنچ جائیں، لائٹ گول کر دیں. ان کے ماتم کو اپنے کیمرے میں قید کرتے رہیے، ایک در پھر کیمرہ نہ فکس کیجیے. وہ حضرات جو ماتم کی فرمائش کرتے ان کے لیے یہ انجمن خاص طور سے آئی ہے، یہ سلام کرتے ہی نہیں. جزاک اللہ. ان کے ماتم کو قید کرتے رہیے. کیسے بجھاؤں آگ لگی جو میری بہن کے دامن میں، ہائے کیسی شام ہے آئی اہل حرم کے آنگن میں. ایک دم میں کیا کیا نہ مصیبت ہم پر آ کر ٹوٹ پڑی. لگائے ہیں ظالم نے پشت پہ میری اے بابا، اب تک ان زخموں سے ہمارے خون ہے جاری اے بابا. تم ہی بتا دو
کے میری آنکھ میں آنسو مجھ سے پھوپھی یہ کہتی ہے، کڑی بیڑی اللہ اکبر ان کے آنسو روتی ہے، دیکھ کے میری آنکھ میں آنسو مجھ سے پھوپھی یہ کہتی ہے، صبر کرائے عابد مزکر ورنہ جیے گی کیسے پھوپھی، دھوپ کڑی ہے ہم کو پتا ہے، لوح برابر چلتی ہے، دیکھ کے ٹکڑے دل ہوتا ہے، ننھی سکینہ روتی ہے، کہتی ہوئی آ کر کے بچا لو بھائی کو میرے دادالی، پہنچے جو آصف شام میں عابد رونے لگے یہ دیکھ کے منظر، لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں، اہل حرم ہیں بے چادر، پہنچے جو آصف شام میں عابد رونے لگے یہ دیکھ کے منظر، لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں، اہل حرم ہیں بے چادر۔ ممدو بھائی آپ تیار ہو جائے، جس گھوڑے کا ذکر ہو وہی لے کے آئیے کمنٹری کے لحاظ سے۔ کیسی قیامت کی ہے گھڑی، عالم آپ بھی تیار رہیے، ممدو ایرانی صاحب اور ان کا گروپ کربرائے مولا کے طرز پر وہیں کے تبرکات سے زوجنا کی آرائش۔ شبیر السلام زہرا کے لال حضرت، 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 شبیر السلام، ویران گھر کو کر دیا مقتل سجا دیا، اسلام کو بچا لیا، سر کو کٹا دیا،
पहले जनाब अकबर का घोड़ा बरामद होगा। ममदू भाई लाल हजरत शाकिर अस्सलाम, ज़हरा के लाल हजरत शाकिर अस्सलाम। नज़ीर की तिलावत जिसने कुरान की तब्दील कर दी किस्मत जिसने जहान की। ऐ तो जहां के कातिबे, ऐ तो जहां के कातिबे तक़दीर लाल हजरत शाकिर अस्सलाम, ज़हरा के लाल हजरत शाकिर अस्सलाम। आसिफ रुके न राह में साजा देना तवा जिसके हर एक जख्म बदन से था पूरा। बाहों में जिसके लिपटी थी, बाहों में जिसके लिपटी थी जंजीर माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ज़हरा के लाल हजरत शाकिर अस्सलाम। बेटा बहुत अच्छा पढ़ रहा मगर क्या करें, वो हम बहुत मजबूर हैं, मौला माफ करे हमें। शाकिर अस्सलाम। आसिफ रुके न राह में साजा देना तवा जिसके हर एक जख्म बदन से था पूरा। बाहों में जिसके लिपटी थी, बाहों में जिसके लिपटी थी जंजीर ज़हरा के लाल हजरत शाकिर अस्सलाम, ज़हरा के लाल हजरत। बेदारा साहब शमीर जला लिया आपने। मस्जिद के बाद आप रुके रहेंगे जब तक दूसरी अंजुमन नहीं आए, ठीक है? रुकाट लेके चलिएगा प्लीज। ये उठा लीजिए। शालम आप पहुंच जाइए, जब हम कहें तो सारी रोशनी गुल कर दीजिएगा।
हाशिम रजा आब्दी की मशहूर मारूफ अंजुमन आबिदिया रानी मंडी पुरस्कार अंदाज में तबर्रुआत की बरामदी करेगी। जज़ाकल्लाह खैरन जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। अरे नावा पढ़ते हुए चलिए, नारा ना लगाइए। आप लोग गाइड कीजिए। शाह आलम साहब लाइट सब बुझा वज़ारत साहब क्षमा लेके आ जाए आप। अहले अज़ारों के ये गम हुआ आखिर, ऐ मजलिसियों पीटों के मातम हुआ आखिर, सामान अज़ाए शह आलम हुआ आखिर, क्या मजमए अहबाब था बरहम हुआ आखिर, ये मजलिस आखिर है जिगर बंद नबी की, तुम लोगों से रुखसत है हुसैन इब्न अली की। अज़ादारो, आपने तमाम रात मातम किया, आप विदाए हुसैनी के लिए जमा हुए हैं। आपने जब से मुहर्रम का चांद देखा था, हुसैन के लाल का हुसैन का फर्श अज़ा बिछा दिया था। फातिमा के लाल को उनका पुरसा देने के लिए बेताब थे। एक अज़ा खाने से दाहिने तरफ की सब लाइट बुझा दीजिए, सब जल रही है। खानों में है, कभी जुलूस आए अज़ा उठाए जा रहे हैं, कभी हुसैन का मातम, कभी अली अकबर का मातम, कभी औनो मोहम्मद का मातम, कभी अब्बास का मातम, कभी शुहदाए करबला का गम है तो कभी असीराने करबला का गम है। आज की तारीख वो क़यामत खेज़ तारीख है कि करबला का गम ताज़ा हो गया है। अहले हरम मदीने आए हैं, अहले हरम हुसैन की सुनानी सुना रहे हैं। ज़ैनब उम्म कुलसूम नवाखानी कर रही हैं। ए मेरे नाना के मदीने, हमारे आने को कबूल न करना, इसलिए कि जब हम तुझसे गए थे तो हमारी गोदियां आबाद थीं, हमारे सरों पर हमारे वारिसों का साया था। आज हम सब को खो के, सब को गंवा के वापस आए हैं। अल्लाह अल्लाह अजीजों, आज हम करबला का फिर ताज़ा हो गया। लोगों की निगाहों में करबला के मनाजिर घूम गए होंगे। उम्मे लैला को अली अकबर याद आ गए होंगे, उम्मे फरवा को कासिम की याद तड़पा रही होगी, फिर रबाब का शशनाहा रबाब को याद आ गया होगा। अरे मैं क्या अर्ज करूं, किसको किसको याद आया होगा वो मंजर कि जब हुसैन एक को रुखसत करते थे, एक की लाश लेके आते थे। अजीजों, करबला के मैदान में हुसैन ने जो कुर्बानियां दी हैं, उसी एतबार से आप अपनी मजलिसों में, अपने जुलूसों में शबीहें निकालती हैं। अजीजों, आज की मजलिस में हुसैन के घोड़ों की शबीह आ रही है। कभी शबीह ताबूत बरामद होता है, कभी शबीह गहवारा अली असगर बरामद होता है। आज जो आप घोड़ों की शबीहें बरामद करेंगे, रसूलुल्लाह के 4 घोड़े करबला में मौजूद थे। एक का नाम मुर्तजस था, एक का नाम उकाब था, एक का नाम मैमून था, एक का नाम जुलजनाह था। इमाम हुसैन के पास कहा जाता है कि ये 4 घोड़े रसूलुल्लाह के थे। आपने उकाब हजरत अली अकबर को दिया, इसलिए कि अली अकबर रसूलुल्लाह की जीती जागती तस्वीर थे। अल्लाह रे, ये घोड़ा वफादार इस कदर था कि जब जनाब अली अकबर इस पर सवार होकर चले हैं तो बेहद खुशो खुर्रम था। और जब मैदान कारज़ार में अली अकबर के सीने पे बर्छी का फल लगा और अली अकबर सीने फरस से जमीन पर तशरीफ लाए, तो ये घोड़ा हुसैन को पुरसा देने के लिए आ गया। हुसैन मक्तल में लाश अली अकबर ढूंढ रहे थे, लाश शामिल नहीं रहा था, आवाज दे रहे थे,
اے علی، اے علی، اے علی تم کہاں ہو، اے علی تم کہاں ہو؟ نہیں معلوم۔ حسین علی مرتضیٰ کو آواز دے رہے ہیں کہ بابا جوان بیٹا مارا گیا ہے، یا اپنے بیٹے کو آواز دے رہے علی ایک مرتبہ ڈوبتی ہوئی آواز سے پھر مجھے آواز دے دو۔ اللہ اکبر۔ اسی اثنا میں علی اکبر کا گھوڑا عقاب سامنے سے آتا دکھائی دیا، حسین کے سامنے آ کے سر جھکا کے کھڑا ہو گیا۔ یہ وفادار گھوڑا گویا حسین کو پرزہ دے رہا ہے، جانتا ہے کہ میرے سوار کا پرزہ حسین کو نہ دیا جائے گا، حسین کو اس کے بعد نیزے لگائے جائیں گے، تیر برسائے جائیں گے۔ نیزے قاسم کی دوسرا گھوڑا جناب قاسم کو دیا۔ جناب قاسم امام حسن کی تصویر تھے، اس گھوڑے کا نام میمون تھا۔ علی کے لال نے جب اپنے بھتیجے کو یہ گھوڑا دیا تو وہ خوش و خرم جناب قاسم کو یوں لے کے چلا جیسے کہ معلوم ہوتا تھا کہ سیر کے لیے جا رہے۔ جناب قاسم جب گھوڑے سے گرے، یہاں سامنے جناب قاسم جب گھوڑے سے زمین پر آئے تو یہ گھوڑا جناب قاسم کی حفاظت کر رہا تھا، مگر آخر کب تک لشکروں کا زور۔ اللہ اکبر۔ تیسرا گھوڑا مرتجز نامی ہے جو جناب عباس کے دیا گیا تھا، جناب عباس اسے لے کے گئے تھے۔ اس کی وفا کا یہ عالم تھا کہ جب جناب عباس نے اپنے گھوڑے کو پانی میں ڈالا ہے، فرات کے پانی میں، تو اس گھوڑے نے بھی پانی نہیں پیا۔ حضرت نے اس کی لگام کو ڈھیلی کر دی اور فرماتے ہیں کہ تو بھی 3 دن سے پیاسا ہے، پانی پی لے۔ تو اس نے جناب عباس کے چہرے کو دیکھا، گویا یہ بتا رہا ہے اے مولا خیام حسینی میں بچے 3 دن سے پیاسے ہیں، میں کیسے پانی پی لوں؟ اللہ اکبر۔ یہ گھوڑا اتنا وفادار کہ اس نے اپنے لب تر نہ کیے، مگر جب عباس کے شانے قلم ہو گئے اور حسین عباس کا خون میں ڈوبا ہوا علم لے کے آئے تو یہ گھوڑا سر جھکائے زخموں سے چور پیچھے پیچھے امام حسین کے آیا ہے۔ چوتھا گھوڑا وہ وفادار گھوڑا ہے جسے امام حسین نے اپنے لیے منتخب کیا تھا، جس کا نام جناح ہے۔ یہ گھوڑا رسول اللہ نے امام حسین کو بچپنے میں سپرد کیا تھا۔ جب امام حسین کو یہ گھوڑا دیا گیا تھا، امام حسین اس کی پشت پر سوار ہوئے تو بہت خوش تھا۔ یہی گھوڑا زمین کربلا پر تھا۔ جب حسین سینے فرس سے زمین پر آئے تو یہ گھوڑا امام حسین کے گرد طواف کر رہا تھا، جنگ کر رہا تھا، دشمنوں کو مار رہا تھا۔ ایک مرتبہ شامیوں نے تیر سنبھالے اور اس گھوڑے کو نشانہ بنایا، ناگاہ پسر صاحب نے آواز دی، مسلمانوں کیا غضب کرتے ہو؟ رسول اللہ کی سواری کا گھوڑا ہے، لیکن کوئی یہ کہنے والا نہیں پسر صاحب، ارے رسول اللہ کی سواری کے گھوڑے کا یہ احترام، جو نواسے رسول ہے اس کا کوئی احترام نہیں۔ یہ گھوڑا جسے ذوالجناح کہتے ہیں، یہ امام حسین علیہ السلام کے گرد پھرتا رہا، بالآخر چھوڑا گیا۔ اس پر تیروں سے زخمی ہو چکا تھا یہ گھوڑا۔ اس نے چاہا کہ امام حسین کو اٹھا کے خیمے میں لے جائے۔ جب حسین کے سرطن میں جدائی ہو گئی، خون حسین زمین کربلا کو بہہ گیا۔ امام حسین کو اس نے اٹھانا چاہا، ظالموں نے امام حسین کا لباس لوٹ لیا۔ اب یہ گھوڑا کیا کرتا؟ اس نے اپنی پیشانی خون حسین میں رنگین کی اور اپنی پیشانی کو خون حسین میں رنگین کر کے یہ گھوڑا خیمہ گاہ کی طرف چلا، سیحے کرتا جاتا تھا، خاک اڑاتا جاتا تھا۔ در خیمہ پر جب یہ آیا تو ایک مرتبہ آواز دی، بیویوں نے دیکھا کہ بھائیا کا گھوڑا آیا ہے۔ زینب بے قرارانہ آگے بڑھی، سکینہ اے بی بی تمہارے بابا کا گھوڑا آیا ہے۔ ذوالجناح کو بیویوں نے گھیر لیا۔ حسین کا گھوڑا باغیں کٹی ہوئی، زین ڈھلا ہوا، سکینہ آگے بڑھی، گھوڑے کے گلے میں باہیں ڈالی، اے میرے بابا کے گھوڑے، ارے میرا بابا کیا ہوا؟ اے گھوڑے جب گئے تھے میرے بابا تیری پشت پر سوار تھے، ارے میرا بابا کیا ہوا؟ اسی کے بعد
खेमों में आग लगा दी गई, बीवियों की चादरें छिलने लगी, फरियाद गरीबियों आरियो हुसैन, वजना लहाए बंदर में वारियो हुसैन, या हुसैन या हुसैन। करबला में ये चारों घोड़े पर पटक पटक कर अपनी जानें कुर्बान कर गए। हुसैन के घोड़े करबला में अपनी जानें देकर बता गए कि हम हुसैनी किसी की गिरफ्त में आने। या हुसैन या हुसैन। बचाया है वो जो है अलियो फातिमा ज़हरा के दिल कसे जिसको रसूल कहते थे है मेरा नूर है। हाँ हाँ वही हुसैन जो है चाहे मशरिक़ैन बर्बाद हो गई है कमाई बुतूल की। ये है सवारी राकीबे दोचे रसूल की। आलम साहब लाइट ऑन कर दीजिए। जो है सवारी
को फिर से इधर ले आइए। वही हुसैन सजदे में जिसका काटा गया सर वही हुसैन करबला ने जिसने करबला में जिसका लुटा गर वही हुसैन जो है जहां में सब्र का पैकर वही हुसैन रहबर वो के जिसने खता की न भूलती ये है सवारी राकीबे दोषे रसूल की दुनिया समझ न पाई के आखिर से क्या हुसैन कौनैन में थे जौहरे सब्रो रजा हुसैन दीने खुदाए पाक के थे आसरा हुसैन अरे सजदे में कहते सरना कटाते भला हुसैन बाता गई थी दीने खुदा के उसूल की ये है सवारी राकीबे दोषे रसूल की ममदू भाई सब घोड़ों को की सभी को लेके इधर आ जाइए।